ایک سائیڈ میں بیٹھی ہوئی پردہ نشی پیاری ماں اور بہنوں، میرے بھائیوں، سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف و توصیف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے، جنہوں نے ہم اور آپ کو کتاب و سنت کی باتوں کو سننے کے لیے یہاں جمع ہونے کا موقع نصیب فرمایا۔ ہم اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ بار الہ ہم سے پہلے جتنے بھی مقررین نے خطاب کیا ہے، ان تمام باتوں کو اور جو بیان ہونے جا رہا ہے پوری باتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس ایریے میں میرا یہ پہلا پروگرام ہے، اور میں یہاں کے جلسہ کمیٹی والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جنہوں نے مجھے اس لائق سمجھا کہ آپ کے بیچ میں آ کر کے میں قرآن و حدیث کی کچھ باتیں سنا سکوں۔ آج ہم جس ٹاپک کے اوپر چرچا کریں گے وہ ہے اسلامی زندگی میں وقت کی اہمیت، امپورٹینس آف ٹائم ان اسلامک لائف، کہ ہماری اسلامی زندگی میں وقت کی اہمیت کیا ہے۔ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کے اندر کیوں پیدا کیا ہے؟ میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہے جس میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے جنوں اور انسانوں کو دنیا کے اندر محض اس لیے پیدا کیا ہے اِلَّا لِيَعْبُدُونَ، تاکہ وہ میری پرستش کرے، میری بندگی کرے، میری عبادت کرے۔ ہماری زندگی کی پیدائشی مقصد ہے اللہ رب العالمین کی عبادت، اللہ کی بھکتی، اللہ کی بندگی۔ لہٰذا اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو صحت اور تندرستی سے نوازا ہے، تو ہم اپنی صحت و تندرستی میں اللہ رب العالمین کی عبادت کریں۔ اللہ نے ہمیں فرصت اوقات سے نوازا ہے تو اس نعمت کی ہم بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ اللہ نے یہ جو ہمیں اور آپ کو زندگی عطا کی ہے، اس زندگی کا ہم فائدہ اٹھائیں۔ اس لیے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، اور اللہ کے نبی نے 5 چیزوں کی وصیت کی، 5 چیزوں کے بارے میں آپ نے نصیحت کی۔ حدیث صحیح ترغیب و ترہیب کی روایت ہے، حدیث کے راوی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا اغتنم خمسا قبل خمس،
5 चीज़ों की कदर करो 5 चीज़ों के आने से पहले। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, ऐ लोगों 5 चीज़ों की कदर करो 5 चीज़ों के आने से पहले। नंबर 1, शबाबक कबल हरमिक। ऐ लोगों अपनी जवानी की कदर करो बुढ़ापे के आने से पहले। अभी तुम जवान हो, अभी तुम्हारे बदन के अंदर ताकत है, अभी तुम्हारे जिस्म के अंदर ताकत है, अभी तुम जो अमल कर सकते हो वो बुढ़ापे की उम्र में नहीं कर सकते हो। क्या तुम उस वक्त के आने का इंतज़ार कर रहे हो जब तुम्हारे बदन में ताकत नहीं रहेगी, जब तुम्हारा जिस्म कमज़ोर हो जाएगा, जब तुम्हारी आंखें कमज़ोर हो जाएगी, जब तुम्हारा दिमाग कमज़ोर हो जाएगा, जब तुम्हारी अकल ठिकाने पे नहीं रहेगी और तुम लाठी के ज़रिए, लाठी के सहारे तुम अल्लाह के घर में आओगे इबादत करने के लिए। तुम मस्जिद में दाखिल होगे, मस्जिद में दाखिल होते वक्त कौन सी दुआ पढ़नी चाहिए? वज़ू बनाने के लिए बैठे कौन सी दुआ पढ़नी चाहिए? वज़ू से फारिग होने के बाद कौन सी दुआ पढ़नी चाहिए? अब रुकू में सजदे में जा रहे हैं, सजदे में कौन सी दुआ पढ़नी चाहिए हमें मालूम ही नहीं है, हमारी याददाश्त ख़त्म हो गई है। मेरे भाइयों, क्या तुम उस वक्त के आने का इंतज़ार कर रहे हो जब तुम सही तरीके से इबादत नहीं कर सकते हो? फरमाया शबाबक कबल हरमिक। आए लोगों अपनी जवानी की कदर करो बुढ़ापे के आने से पहले। इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कल क़यामत के दिन मैदान महशर में जब सारे लोग नफ्सी नफ्सी के आलम में होंगे, मैदान महशर में जब सूरज 1 मील के फासले पर होगा, इमाम कायनात फरमाते हैं, मुस्लिम की रिवायत है, हदीस के रावी हज़रत मिक़दाद इब्न अस्वद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुदन शम्सु यौमल क़ियामत मिनल खल्क़ि हत्ता तकून मिनहुम कमिक़दार मील काला सलिम बिन आमिर मा अदरी मा यानी बिल मील। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कल क़यामत के दिन सूरज 1 मील के फासले पर हो जाएगा, कल क़यामत के दिन सूरज 1 मील के फासले पर होगा, सारे लोग नफ्सी नफ्सी के आलम में होंगे। ऐसे मौके पर अल्लाह तबारक व तआला उन खास बंदों को अपने अर्श के नीचे में जगह देगा जो इस दुनिया में जवानी के आलम में इबादत करता है, जो जवानी के आलम में, जवानी की उम्र में अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत में लगा रहता है। व शाबुन नशा बि इबादतिल्लाह, वो नौजवान क़यामत के दिन अर्श के नीचे में होगा जो जवानी के आलम में इबादत करता है, जो जवानी की उम्र को अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ लगा देता है। वो लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ कल क़यामत के दिन अल्लाह ऐसे लोगों को अपने अर्श के नीचे में जगह देगा। मेरे भाइयों, आज हम अपने गरीबानों के अंदर झांकें कि आज हमारी ज़िंदगियाँ कहाँ कट रही है, आज हमारी जवानी कहाँ कट रही है। मेरे भाइयों, अगर कौम के अंदर रीढ़ की जो हड्डी है वो नौजवानों की जमात है। मेरे भाइयों, अगर कौम की नौजवान बिगड़ जाए और ये राह रास्ते हट जाए तो उस कौम की हालत क्या होगी, ज़रा गौर करो मेरे भाइयों। कौम के नौजवान ही हैं जो अपने समाज और अपनी सोसाइटी के अंदर इनकलाब बर्पा कर सकता है। कुरान करीम में आप सूरह कहफ पढ़ेंगे, सूरह कहफ में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चंद नौजवानों का जिक्र किया है। इन्नहुम फित्यतुन आमनू बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा वरबतना अला कुलूबिहिम इज़ क़ामू फ़क़ालू रब्बुना रब्बुस समावाति वल अर्द लन नदउवा मिन दूनिही इलाहन लक़द क़ुलना इज़न शतता। अल्लाह रब्बुल आलमीन गार वाले का वाक़या बयान करता कि ये चंद नौजवान थे जिन्होंने बादशाह वक्त के सामने तौहीद की आवाज़ को बुलंद किया, बादशाह वक्त के सामने आंखों में आंखें डाल करके तौहीद का प्रचार किया, तौहीद की आवाज़ को बुलंद किया। मेरे भाइयों, जब इस्लाम
जब इस्लाम के पौधे को इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लगाया, मेरे भाइयों, तो उस पौधे को सींचने वाले नौजवान थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नौजवान थे, हज़रत उमर फारूक नौजवान थे, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नौजवान थे, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नौजवान और जवान थे। इन्होंने इस्लाम के पौधे को सींचा, इस्लाम को तरक्की दी। मेरे भाइयों, ज़रा गौर कीजिए, इस्लाम को अगर तरक्की दिया है तो नौजवानों ने तरक्की दिया है। तारीख़ की किताबों को आप पढ़िए, तारीख़ की आज हमारे मुल्क हिंदुस्तान में जो इस्लाम फैला है, हमारे मुल्क हिंदुस्तान में जो इस्लाम फैला है, वो भी एक नौजवानों का बहुत बड़ा रोल रहा है। मोहम्मद बिन कासिम जो 17 साल की उम्र में जिन्होंने इस्लाम का डंका हिंदुस्तान के अंदर बजा दिया, मेरे भाइयों, वो 17 साल के नौजवान थे। आज हमारे माहौल में हमारे समाज और सोसाइटी का जायजा लीजिए। हमारे समाज और सोसाइटी में 17-18 साल के नौजवान क्या करते हैं? उनको बीड़ी पीने में फुर्सत नहीं है, सिगरेट फूंकने में फुर्सत नहीं है, शराब पीने में फुर्सत नहीं है। रात के 12 बजे रात तक और 1-1 बजे रात तक मैदान में बैठ करके गैर महरम लड़कियों से चैटिंग करने की फुर्सत नहीं है। मेरे भाइयों, वो दीन को क्या प्रचार करेंगे? वो तौहीद की दावत लोगों में क्या फैलाएंगे? ज़रा गौर कीजिए मेरे भाइयों, इस्लाम जो दुनिया के कोने कोने में पहुँचा है तो नौजवानों का बहुत बड़ा रोल रहा है। उंदलुस को जिन्होंने फतह किया, तारिक बिन ज़ियाद ने जब उंदलुस को फतह किया तो उंदलुस के अंदर, स्पेन के अंदर 850 साल तक इस्लामी हुकूमत रही, 850 साल तक मेरे भाइयों। लेकिन जब वो अमल से दूर हो गए, जब कुरान और हदीस की दावत से दूर हो गए, जब उन्होंने अपनी पैदाइश के मकसद को नहीं समझा, तो आज मेरे भाइयों उंदलुस के अंदर ना इस्लाम है, ना वहाँ जो है मदरसे हैं, सारे जो है मदरसे ख़त्म हो गए, दीन वहाँ से मिट गया, इस्लाम मगलूब हो गया। ज़रा गौर कीजिए मेरे भाइयों, जहाँ 850 साल तक इस्लामी हुकूमत रही, आज वहाँ इस्लामी हुकूमत नहीं है, आज वहाँ कुछ नहीं है मेरे भाइयों। ये क्यों? इसलिए कि हमारे कौम के नौजवान, अब हमारे कौम के नौजवान राह रास्त से हट गए और ये कौम के नौजवान गलत रास्ते में मुब्तला हो गए, गलत रास्ते में शिकार हो गए, जिसकी वजह से ये कौम आज पूरी दुनिया में जलील और रुसवा है, दर दर की ठोकरें ये कौम खा रही है। तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं, शबाबा का कबला हरम के, ऐ लोगों, अपनी जवानी की कदर करो बुढ़ापे के आने से पहले। जवानी की इबादत अल्लाह रब्बुल आलमीन को ज़्यादा पसंद है। नंबर 2, उसके बाद अल्लाह के नबी फरमाते हैं, वस्सिहत का कबला सकमे के, ऐ लोगों, अपनी सेहत की कदर करो बीमारी के आने से पहले। अभी तुम जवान हो, अभी तुम सेहतमंद हो, अभी तुम हट्टे कट्टे हो, तुम्हारे बदन में कोई बीमारी नहीं है, अभी तुम जो अमल कर सकते हो वो बीमारी क्या हालत में नहीं कर सकते हो। क्या तुम उस वक्त के आने का इंतज़ार कर रहे हो जब तुम बीमार हो जाओगे, जब तुम कैंसर की बीमारी में मुब्तला हो जाओगे और तुम चारपाई में पड़े रहोगे, जब तुम टीबी की बीमारी में मुब्तला हो करके चारपाई में पड़े रहोगे, तुम इबादत नहीं कर सकते हो, तुम सिर्फ मलाल करोगे, अफसोस करोगे। मेरे प्यारे साथियों, ज़रा गौर कीजिए, या फिर तुम्हारा कहीं हादसे में तुम्हारा एक्सीडेंट हो जाएगा, तुम्हारा पैर टूट जाएगा और तुम्हारे पैर में प्लास्टर चढ़ा रहेगा और तुम अपने बिस्तर में सोए हुए रहोगे, और जब लोग आज़ान की आवाज़ सुन करके मस्जिद की तरफ जाएंगे तो इंसान रोएगा कि काश मेरा पैर सही होता, मेरी तबीयत सही होती, तो मैं भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में जा करके इबादत करता, मैं भी नमाज़ें पढ़ता, मैं भी रोज़े रखता, मैं भी क़यामुल लैल करता। इंसान अफसोस करेगा, लेकिन वो पछताने से इंसान को कोई नफ़ा पहुंचने वाला नहीं है। मेरे भाइयों, आज कितने ऐसे लोग हैं जिसके पास लाखों करोड़ों रुपए होने के बावजूद भी, लाखों रुपए होने के बावजूद, करोड़ों रुपए होने के बावजूद भी वो खाने के लिए तरसते हैं, वो पीने के लिए तरसते हैं। कितने ऐसे हजरात हैं जिसके जेब में बहुत सारे पैसे हैं, लेकिन वो मिठाई नहीं खा सकता है, वो चीनी की चाय नहीं पी सकता है, वो चावल नहीं खा सकता है। क्या है? वो शुगर के पेशेंट हैं, उसको फलां बीमारी है, चाह करके भी इंसान नहीं खा पाता है, चाह करके भी इंसान तड़पता है। मेरे भाइयों, तो क्या तुम उस वक्त के आने का इंतज़ार कर रहे हो? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, ऐ लोगों, अपनी सेहत की कदर करो बीमारी के आने से पहले।
सेहत बहुत बड़ी अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से दी हुई नेमत है। नंबर 3, अल्लाह के नबी फरमाते हैं वगिना का कबला फकरिक, आए लोगों अपनी अमीरी की कदर करो गरीबी के आने से पहले। अभी तुम्हारे पास माल है, अभी तुम्हारे पास दौलत है, अभी अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर रिस्क की फरावानी दी है, अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर माल की फरावानी दी है। अभी जितना तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च कर सकते हो उतना खर्च कर लो। जितना तुम फी सबीलिल्लाह में मदरसा में ताउन कर सकते हो उतना कर लो। जितना तुम मस्जिद में ताउन कर सकते हो उतना कर लो। क्या तुम उस वक्त के आने का इंतज़ार कर रहे हो जब तुम्हारा माल लुट जाएगा, जब तुम्हारे माल बर्बाद हो जाएंगे, तुम्हारी रोज़ी तंग कर दी जाएगी? क्या तब तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में खर्च करोगे? नहीं कर सकते हो। आज इंसान के पास जब अचानक दौलत आती है तो बहुत जल्दी इंसान के पर निकल आते हैं, चलने की स्टाइल बदल जाती है, बातचीत करने का लहजा बदल जाता है इंसान का। मेरे भाइयों, नबी अकरम जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर जरा नज़र डालो। इमाम कायनात जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की जब शादी हुई 25 साल की उम्र में किससे शादी हुई? 40 साल की औरत से शादी हुई जिनका नाम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है। और वो औरत मक्के की सबसे अमीर औरत थी, सबसे मालदार औरत थी। जब नबी अकरम से शादी हुई हज़रत खदीजा ने अपना सारा माल, सारी दौलत, सारे रुपए, सारे दिनार नबी अकरम जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में डाल देती है। लेकिन मेरे भाइयों, नबी अकरम जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रहने की स्टाइल नहीं बदली, आपके बातचीत करने का अंदाज नहीं बदला। मेरे भाइयों, ऐसे ही नबी अकरम जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में वेदों में कहा गया, श्रीमद् भागवत महान पुराण में कहा गया, स्कंद 12 अध्याय 2 में आसिना साधुत मडम षडेश्वर्या गुणन्वितः। अंतिम महर्षि जो दुनिया के अंदर आएगा वो साधुओं की तरह अपनी जिंदगी गुजारेगा, वो साधुओं की तरह अपनी जिंदगी बसर करेगा। मेरे भाइयों, साधु किसको कहते हैं? साधु किसको कहते हैं? जो जंगल में चला जाए और बीवी बच्चे से कट जाए, रहबानियत इख्तियार कर ले, उसको साधु नहीं कहते हैं। मेरे भाइयों, साधु तो उसको कहते हैं जिसके पास बहुत सारा माल हो, बहुत सारी दौलत हो, लेकिन उस दौलत को उसने अपने ऊपर खर्च ना किया हो, बल्कि उन्होंने लोगों में, ज़रूरतमंद में, गरीबों में, मिस्कीनों में, फ़कीरों में बांट दिया हो। बताइए मेरे भाइयों, साधु की परिभाषा में पूरा कौन उतर रहा है? आखिरी नबी के पास माल की कमी नहीं थी, आखिरी नबी के पास माल की कमी नहीं थी। हज़रत खदीजा ने सारा माल नबी अकरम के कदमों में डाल दिए, लेकिन नबी अकरम के रहने की स्टाइल नहीं बदली। आप जिसमें खाते थे उसी में खाते रहे, आप जिसमें सोते थे उसी में सोते रहे, आप जिस तरीके से बातचीत किया करते थे आप उसी तरीके से बातचीत करते रहे। आपके रहने सहने की स्टाइल नहीं बदली। इब्ने माजा उठाओ मेरे भाइयों, और इस हदीस को अपने सामने रखो और ये अंदाज़ा लगाओ कि आज हमारे पास जब माल की फरावानी आती है तो हम किस तरीके से लहजा बदल देते हैं। नबी अकरम के पास एक आदमी आता है, इब्ने माजा की रिवायत है, नबी अकरम के पास एक आदमी आता है और आने के बाद अल्लाह के नबी से कुछ बातचीत करना चाहता है, लेकिन डर के मारे वो नहीं कह पा रहा है, डर के मारे वो बात नहीं कर पा रहा है, वो कांप रहा है, वो बहुत डर रहा है, वो अपनी बात को मुंह से निकाल ही नहीं पा रहा है। अल्लाह के नबी ने फिर पूछा, अरे बोलो क्या बात है, बोलो क्या कहना चाहते हो, तुम्हारा क्या मसला है? वो इंसान फिर दोबारा कोशिश करता है, लेकिन दूसरी मर्तबा भी उसके बदन में कपकपी तारी हो जाती है, बात नहीं कर पाता है। अल्लाह के नबी ने कहा, है मेरे भाई डरने की ज़रूरत नहीं, बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं, बोलो बिला झिझक बोलो तुम्हारा क्या मसला है, तुम्हारी बातों को हम बिल्कुल सुनेंगे, तुमको डरने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, बिला झिझक बोलो। वो आदमी फिर तीसरी मर्तबा कोशिश करता है, लेकिन जैसे ही वो बोलने के लिए तैयार होता है फिर उसके बदन में कपकपी तारी हो जाती है, वो अपनी बात को कह नहीं पाता है। तब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरीके से समझाया, गौर करो
میرے بھائیوں کس طریقے سے امام کائنات نے اپنے آپ کو دنیا والوں کے سامنے پیش کیا. فرمایا اے میرے بھائی تم مجھ سے کیوں ڈر رہے ہو؟ اے میرے بھائی میں بھی تو اس ماں کا بیٹا ہوں, میں اس آمنہ کا بیٹا ہوں جو گوشت کو کڑھائی میں تل لیا کرتی تھی, تیل میں تل لیا کرتی تھی, اور اس گوشت کو دھوپ میں سکھا لیا کرتی تھی, اور کئی دن تک سوکھے گوشت کے ٹکڑے کھایا کرتی تھی. اے میرے بھائی میں بھی اس ماں کا بیٹا ہوں جو سوکھے گوشت کے ٹکڑے کھایا کرتی تھی, جو سوکھی روٹی کھایا کرتی تھی. میں اس ماں کا بیٹا ہوں, میں کوئی بادشاہ نہیں ہوں, میں کوئی شہنشاہ نہیں ہوں, میں کوئی ایم پی نہیں, میں کوئی نیتا نہیں ہوں. بتاؤ کیا بات ہے؟ جب اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا, اس طریقے سے آپ نے اپنے آپ کو آپ نے اس کے سامنے پیش کیا, تب اس کی ہمت ہوئی اور وہ آدمی بات چیت کرتا ہے. میرے بھائیوں ذرا غور کیجئے, آج ہمارے پاس جب مال کی فراوانی آتی ہے تو ہماری گفتگو کرنے کا انداز کس طریقے سے بدل جاتا ہے آپ سوچ سکتے ہیں. ہم زمین میں کتنا اکڑ پنا دکھاتے ہیں. میرے بھائیوں قرآن میں اللہ رب العالمین کہتا ہے, سورہ لقمان اٹھاؤ آیت نمبر 18-19 اٹھاؤ, وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. حضرت لقمان اپنے بیٹے سے کہہ رہے ہیں, اے میرے پیارے بیٹے, جب تم سڑکوں میں چلو, جب تم سڑکوں میں چلو تو لوگوں سے گال پھلا کر کے نہ چلنا, زمین کے اوپر اکڑ کر کے نہ چلنا. بے شک اللہ تبارک و تعالی تکبر کرنے والے کو پسند نہیں کرتا ہے. ان اللہ لا یحب کل مختال فخور, اللہ تکبر کرنے والے کو پسند نہیں کرتا ہے. میرے بھائیوں ذرا غور کیجئے, اللہ رب العالمین نے اگر آپ کو مال کی فراوانی دی ہے, اگر آپ کو رزق عطا کیا ہے, اگر آپ کو بہت زیادہ مال عطا کیا ہے, تو یہ آپ مت سوچو کہ یہ ہمارا بپوتی ہے. میرے بھائیو اللہ تبارک و تعالی تمہیں آزمانا چاہتا ہے, اللہ تمہارا امتحان لینا چاہتا ہے. آج سے تقریباً 15-20 سال پہلے اے ٹی ایم کا زمانہ نہیں تھا, پاس بک کھاتے کا زمانہ نہیں تھا. ادر کنٹری سے جو پیسہ آتا تھا, ہمارا بھائی یا ہمارا باپ یا ہمارا چچا باہر ادر کنٹری میں سعودی دبئی میں رہتا تھا, تو وہ کس طریقے سے پیسے بھیجتے تھے, وہ پوسٹ آفس ڈاک میں منی آرڈر کرتے تھے, اور ڈاکیا جو ہے ہمارے گھروں میں لے کر کے منی آرڈر کو لے کر کے آتا تھا کہ 10,000 کا منی آرڈر آیا ہے, 20,000 کا منی آرڈر آیا ہے, 50,000 کا منی آرڈر آیا ہے. اب ذرا یہ بتاؤ کہ اگر وہ ڈاکیا جو ہے لوگوں کی امانت میں خیانت کر جائے اور کہہ رہے یہ تو 50,000 کا منی آرڈر, یہ تو ہمارا پیسہ, ہم کو کیا اس کے گھر میں دینے کی ضرورت ہے, ٹوٹی سائیکل میں ہم چل رہے ہیں, سائیکل کو لات مارتا ہے, شو روم میں جاتا ہے, بہترین گاڑی خریدتا ہے اور جو ہے اس کے پیسے کو ہڑپ کر لیتا ہے. تو بتاؤ میرے بھائیوں, گورنمنٹ ایسے امانت میں خیانت کرنے والے ڈاکیے کو, اسٹاف کو, کیا وہ اپنی نوکری پر رکھے گی؟ آپ ایمانداری سے بتائیے, نہیں رکھے گی. یا تو اس کو سسپینڈ کر دے گی یا پھر اس کو نوکری سے ہی نکال دے گی, کیونکہ تو لوگوں کی امانت میں خیانت کرتا ہے. ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر تمہیں مال کی فراوانی دی ہے, اگر تمہیں رزق دیا ہے, تو اللہ تمہیں آزمانا چاہتا ہے. اللہ تمہیں ایک پوسٹ مین کی حیثیت سے دنیا میں بھیجا ہے. یہ اللہ دیکھتا ہے کہ تمہارے بغل میں کون پریشان حال ہے, کون کس کے گھر میں چولہا جلا یا نہیں جلا ہے, کون پریشان حال ہے عید کے موسم میں, عید کے ٹائم میں کس کے گھر میں کپڑا آیا یا نہیں آیا, سوئی کے ڈبے اس کے گھر میں آیا کہ نہیں آیا. تمہیں پتہ لگا کر کے اس کے گھر میں کپڑے پہنچانا پڑے گا, سوئی کے ڈبے پہنچانا پڑے گا, ان کی پریشانی حال میں آپ کو ساتھ دینا پڑے گا, آپ کو ہیلپ کرنا پڑے گا, تب آپ کامیاب ہیں. نہیں تو میرے بھائیوں اللہ اگر مال کو دینا جانتا ہے تو چھیننا جانتا ہے. تو آپ یہی بات اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں, وَغِنَاكَ قَبْلَ فَقْرِكَ, اے لوگوں اپنی امیری کی قدر کرو غریبی کے آنے سے پہلے.
آپ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو مال عطا کیا ہے. ابھی آپ جتنا اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہیں آپ خرچ کر لیں، ورنہ آپ کا مال جب لٹ جائے گا کسی حادثے میں اللہ کسی بھی طریقے سے مال کو برباد کر سکتا ہے. میرے بھائیوں، ابھی آپ نے دیکھا کس طریقے سے اسرائیل فلسطین کے اوپر ظلم کر رہا ہے، کس طریقے سے بڑی بڑی بلڈنگوں کو تباہ کر رہا ہے، بڑے بڑے سرمایہ دار لوگوں کی بلڈنگوں کو، ان کے گھروں کو نیست نابود کر دیا جا رہا ہے، ان کے چھوٹے چھوٹے بچے مارے جا رہے ہیں، ان کے سارے مال ساری دولت زمین میں مل گئی. میرے پیارے ساتھیوں، حالات کب بدل جائے کوئی نہیں کہہ سکتا ہے، حالات کب چینج ہو جائے کوئی کچھ نہیں کہا جا سکتا ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں جس حال میں ابھی رکھا ہے، اللہ نے تمہیں مال دیا ہے، تمہیں دولت عطا کیا ہے، تو تم اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کر لو، ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ بہت بڑی آزمائش ہے، یہ بہت بڑا امتحان ہے میرے بھائیوں. اس لیے اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ تمہارا مال تمہارے لیے آزمائش ہے، تمہارے لیے فتنہ ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تلھکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون. ایمان والو، کہیں تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے، اللہ کی بھکتی سے، اللہ کی عبادت سے دور نہ کر دے. اور اتنا یاد رکھنا، جو لوگ اس دنیا میں مال حاصل کرنے کے چکر میں، جو لوگ اس دنیا میں روزی کمانے کے چکر میں حلال و حرام میں فرق نہیں کرتے ہیں، نماز کی پابندی نہیں کرتے ہیں، روزے کی پابندی نہیں کرتے ہیں، اللہ کے راستے میں مال کو خرچ نہیں کرتے ہیں، دنیا میں جو ہے غلط طریقے سے رزق حاصل کرتے ہیں اور اللہ کی عبادت سے دور ہو جاتے ہیں، قرآن سے دور ہو جاتے ہیں، تو ایسے ہی لوگوں کے بارے میں اللہ کہتا ہے وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. تو یہی لوگ کل قیامت کے دن خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہوں گے، یہی لوگ کل قیامت کے دن نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. اور ایک جگہ اللہ نے قرآن میں کہا انما اموالکم واولادکم فتنہ، تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے آزمائش ہے. میرے بھائیوں، تو مال بہت بڑی آزمائش ہے، بہت بڑا فتنہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر تمہیں مال دیا ہے تو اس کو صحیح طریقے سے استعمال کریں، اس کا درپیوگ نہ کریں، ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ حالات کب بدل دے کوئی کہہ نہیں سکتا ہے، کوئی گمان نہیں کر سکتا میرے بھائیوں. اس لیے اللہ کے نبی فرماتے ہیں وَغِنَاكَ قَبْلَ فَقْرِكَ، اے لوگوں اپنی امیری کی قدر کرو غریبی کے آنے سے پہلے. 3 چیزیں ہو گئی. نمبر 4 اللہ کے نبی فرماتے ہیں وَفَرَاغَكَ قَبْلَ شُغْلِكَ، اے لوگوں اپنی فرصت کی قدر کرو بزی ہونے سے پہلے. ابھی تمہارے پاس ٹائم ہے، ابھی تمہارے پاس وقت ہے، ابھی تم جو عمل کر سکتے ہو وہ بزی ہونے کے بعد نہیں کر سکتے ہو. جیسے جیسے تمہاری عمر بڑھتی چلی جائے گی تم بزی ہوتے چلے جاؤ گے، تم مصروف ہوتے چلے جاؤ گے. میرے بھائیوں، تو تم وقت کے آنے کا انتظار مت کرو. کتنے لوگوں کو میں نے دیکھا جب اس کی نوکری نہیں لگی تھی وہ 5 ٹائم کے نمازی تھے، وہ اللہ رب العالمین کی عبادت پابندی سے کیا کرتے تھے، لیکن جیسے اس کی نوکری لگی وہ 5 ٹائم کی نماز تو چھوڑو، وہ 5 ٹائم کی نماز کو چھوڑ کر کے صرف جمعہ کی نماز پڑھنے لگے اور کہنے لگے مولانا صاحب ہماری جب نوکری نہیں لگی تھی تو ہم 5 ٹائم کی نماز پابندی سے پڑھا کرتے تھے، اے مولانا لیکن جب سے ہماری نوکری لگی ہے ہم 5 ٹائم کی نماز نہیں پڑھ پاتے ہیں، ہم صرف جمعے کی نماز پڑھتے ہیں. میرے بھائیوں، تو آپ وقت کے آنے کا انتظار نہ کرو، آپ سمے کا انتظار نہ کرو. وَفَرَاغَكَ قَبْلَ شُغْلِكَ، اے لوگوں اپنی فرصت کی قدر کرو بزی ہونے سے پہلے. محترم آپ لوگ ادھر ادھر منتظر نہ ہو. آج آپ لوگوں نے جو بھی اشتہار میں نام دیکھا ہے جن علماء کرام کا تمام کے تمام موجود ہیں، ان کے بعد ہے ابھی عبدالرحمان معراجی صاحب جو آئیں گے جو دلاور حسین کا نقل کرتے ہیں وہ ہے. اس کے بعد جو ہے مولانا عبدالغفار صاحب طرفی بنارس سے جو آئے ہوئے ہیں وہ بھی موجود ہیں. تو آپ لوگ ادھر ادھر منتظر نہ ہو اور یہ خیال نہ کریں کہ کوئی نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے.
इस वजह से आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग मौलाना अब्दुल गफ्फार साहब सलाफी को सुन करके ही जाएंगे। मेरे भाइयों, आज हमारे नौजवानों का फुर्सत टाइम कहाँ कट रहा है। फुर्सत में जो वक्त उनको मिलता है, फुर्सत में नौजवान तन्हाई में खाली गुनाह ही करने के बारे में सोचते हैं, सिर्फ गुनाह ही करते हैं तन्हाई में। तन्हाई में देखो गैर महरम लड़कियों से चैटिंग करते हैं, इंस्टाग्राम में चैटिंग करते हैं, शराब पीते हैं, चोरियां करते हैं, ये सब काम तन्हाई में करते हैं फुर्सत वक्त में। एक हदीस इब्न माजा की है, ये हदीस मैं आपके सामने पढ़ता हूँ। हदीस के रावी हैं हज़रत सौबान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, लअलमन्ना अक़वामन मिन उम्मती यातूना यौमल क़ियामति बिहसनातिन अमसाल जिबाल तिहामा बैज़न फयजअलु अल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ल हबाअम मनसूरा। क़ाल सौबान या रसूल अल्लाह सिफ़हुम लना जल्लिहिम लना अल्ला नकूना मिनहुम व नहनु ला नअलमु। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मैं अपनी उम्मत के कुछ लोगों को जानता हूँ, मैं अपनी उम्मत के कुछ लोगों को जानता हूँ जो क़यामत के दिन बड़े बड़े तिहामा पहाड़ के मानी नेकियां लेकर के आएंगे, बड़े बड़े तिहामा पहाड़ों के मानी नेकियां लेकर के आएंगे। लेकिन अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला उनकी नेकियों को हवा में उड़ा देगा, हवा मंसूरा कर देगा, हवा में छोटे छोटे ज़र्रात बना करके उड़ा देगा। हदीस के रावी जो हज़रत सौबान हैं वो कहते हैं, क़ाल सौबान या रसूल अल्लाह सिफ़हुम लना जल्लिहिम लना अल्ला नकुना मिनहुम व नहनु ला नअलम। ऐ अल्लाह के नबी, आप ऐसे लोगों के बारे में खुल कर बयान कर दीजिए, आप ऐसे लोगों के बारे में खुल कर के बता दीजिए, कहीं हम ला इल्मी में उन लोगों में शामिल ना हो जाएं। आप उनकी सिफत को खुल करके बयान कर दीजिए कि वो कौन लोग होंगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया, ऐ सौबान, वो तुम्हारे ही लोग होंगे, वो तुम्हारे ही जिन्स से होंगे, वो तुम्हारे कबीले और खानदान के लोग हुआ करेंगे। जिस तरीके से तुम रात में उठ करके अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करते हो, वो लोग भी रात में उठ करके अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करने वाले लोग होंगे। लेकिन ऐ सौबान, वलाकिन्नहुम अक़वामुन इज़ा खलौ बिमहारिमिल्लाहि इंतहकूहा। ऐ सौबान, लेकिन जब वो तन्हाई में जाएंगे, जब वो फुर्सत में जाएंगे, जब वो बंद कमरे में जाएंगे, जब वो अकेले में जाएंगे, तो अब बंद कमरे में वो शराब भी पिएंगे, वो चोरियां भी करेंगे, वो एटीएम भी मारेंगे, वो ज़िना भी करेंगे, कभी आंखों का ज़िना करेंगे, कभी हाथों का ज़िना करेंगे, कभी तन्हाई में लड़कियों से मुलाकात करेंगे। उन तमाम कामों का इर्तिकाब करेंगे जिन कामों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हराम करार दिया है। उनकी तन्हाइयाँ गुनाहों से भरी हुई होगी, उनकी तन्हाइयाँ गुनाहों से लथपथ होगी, जिसकी वजह से अल्लाह उनकी नेकियों को हवा में उड़ा देगा। अल्लाह उनकी नेकियों का सिला ही नहीं देगा, उनकी नेकियों का कोई बदला ही नहीं देगा। इट विल बी डिस्ट्रॉय, इट विल बी बैनिश्ड। उनकी नेकियों को उड़ा दिया जाएगा, बर्बाद कर दिया जाएगा। मेरे भाइयों, कुरान क्या कहता है, फ़इज़ा फ़रग़त फ़ंसब व इला रब्बिका फ़रग़ब। ऐ लोगों, जब तुम इबादत से फारिग हो जाओ, जब तुम काम से फारिग हो जाओ, जब तुम फुर्सत में जाओ, तो फुर्सत में अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ मुतवज्जा हो जाओ और कोई ऐसा काम ना करो जिससे हमारा रब नाराज़ हो जाए, जिससे हमारा परवरदिगार नाराज़ हो जाए। मेरे भाइयों, लेकिन हम खाली टाइम में सिर्फ गुनाह ही गुनाह करते हैं। हम खाली टाइम में सिर्फ इसकी बुराई उसकी बुराई, चौराहे पर बैठ करके हम लोगों की लानो तान करते हैं। मेरे भाइयों, ज़रा गौर कीजिए, कभी हम अपने बारे में फिक्र नहीं करते हैं, ज़रा गौर कीजिए। लेकिन कुछ कुरान और हदीस में कुछ ऐसे वजीफे बताए गए हैं कि जिसको कम वक्त में पढ़ करके बहुत सारे फ़वाइद हासिल कर सकते हैं और उसकी बहुत फजीलत हदीस में आई है, जो सिर्फ 2-2.5 मिनट का टाइम लगता है और उस टाइम का आप अगर सही तरीके से इस्तेमाल कर लें फुर्सत टाइम में तो बहुत बड़ी फजीलत है। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, बुखारी की रिवायत है, मन काला
من قال سبحان اللہ و بحمدہ فی یوم 100 مرہ حطت عنہ خطایاہ وان کانت مثل زبد البحر۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جس نے دن بھر میں 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھ لے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں وان کانت مثل زبد البحر، اس کے تمام صغیرہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اس کے تمام چھوٹے چھوٹے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اگرچہ وہ سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو۔ بتاؤ میرے بھائیوں کتنا ٹائم لگا؟ 2 سے 3 منٹ بھی لگا، اور یہ 2 سے 3 منٹ میں آپ نے اتنا ثواب حاصل کر لیا، آپ کے نامہ اعمال میں اتنی نیکیاں درج ہو گئی ہے، لیکن فرصت میں ہم صرف گناہ کے بارے میں ہی سوچتے ہیں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں وَفَرَاغَكَ قَبْلَ شُغْلِكَ، اے لوگوں اپنی فرصت کی قدر کرو بزی ہونے سے پہلے۔ اور آخری چیز اللہ کے نبی فرماتے ہیں وَحَيَاتَكَ قَبْلَ مَوْتِكَ، اے لوگوں اپنی زندگی کی قدر کرو موت کے آنے سے پہلے۔ ہمیں اور آپ کو یہ جو زندگی ملی ہے نا میرے بھائیوں، یہ ایک ہی مرتبہ ملی ہے۔ موت آنے کے بعد نیکی کرنے کا جو چانس ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ دنیا کے اندر جب اسکولوں میں امتحان ہوتا ہے، مدارس میں امتحان ہوتا ہے، تو امتحان میں اگر کوئی فیل کر جاتا ہے کسی کتاب میں تو اس کو دوبارہ چانس ملتا ہے۔ 10 کے ایگزام میں اگر کوئی فیل کرتا ہے کہ تم میتھ سبجیکٹ میں فیل ہو گئے ہو، سائنس میں فیل ہو گئے ہو، پھر سے فارم بھرو، 6 مہینے بعد سپلیمنٹری کا ایگزام لیا جائے گا، یا پھر اینول ایگزام دو گے سال میں، پھر سے آپ فارم بھر کر ایگزام میں بیٹھ سکتے ہیں۔ یہاں پر ایگزام میں چانسز آپ کو ملتے رہیں گے، لیکن یہ جو نیکی کرنے کا چانس ہے ہمیں اور آپ کو، یہ جو زندگی ملی ہے یہ ایک ہی مرتبہ ملی ہے۔ موت آئی، نیکی کرنے کا چانس ختم۔ پھر آپ جتنا بھی موت کے وقت اللہ سے وقت مانگ لو، جتنا بھی ریکویسٹ کر لو، آپ کی بات نہیں سنی جائے گی۔ یہ وقت کی قیمت، یہ زندگی کی قیمت آپ کو تب پتہ چلے گا جب آپ کا آخری ٹائم آئے گا میرے بھائی۔ تب انسان جو ہے کیا اللہ رب العالمین سے ریکویسٹ کرتا ہے، کیا تمنا کرتا ہے، اس کا نقشہ سورہ مومنون آیت نمبر 99 سے لے کر کے 108 میں کھینچا ہے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے حَتَّى إِذَا جَاءَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ رَبِّ ارْجِعُونِ لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا فِيمَا تَرَكْتُ كَلَّا إِنَّهَا كَلِمَةٌ هُوَ قَائِلُهَا وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ۔ اللہ کہتا ہے جب کسی انسان کو موت آنے لگتی ہے، جب اس کے اوپر موت طاری ہوتی ہے تو اللہ سے کیا ریکویسٹ کرتا ہے؟ رب ارجعون، اے اللہ ہمیں چھوڑی ہوئی دنیا میں دوبارہ واپس بھیج دے، اے اللہ ہمیں چھوڑی ہوئی دنیا میں دوبارہ واپس بھیج دے۔ کیوں بھیج دے؟ لعلی اعمل صالحا فیما ترکت، اے اللہ میں چھوڑی ہوئی دنیا میں نیک اعمال کر لوں، اے اللہ تاکہ میں چھوڑی ہوئی دنیا میں اب ایک منٹ تیری عبادت میں لگا دیں گے۔ اے اللہ ہم وعدہ کرتے ہیں، اے اللہ ہم معاہدہ کرتے ہیں، ہم پکا سچا توبہ کرتے ہیں، اگر تو نے ہم کو دنیا میں اب کی بار بھیج دیا تو ہم دنیا کے اندر کبھی شراب نہیں پئیں گے، اب ہم دنیا کے اندر کبھی چوری نہیں کریں گے، لوگوں کی زمین نہیں ہڑپیں گے، کبھی سماج میں فتنہ نہیں پھیلائیں گے، زنا نہیں کریں گے، شرک نہیں کریں گے۔ اے اللہ ہمیں مہلت دے دو، ہمیں چھوڑی ہوئی دنیا میں دوبارہ لوٹا دے۔ میرے پیارے بھائیوں، انسان یہ ریکویسٹ کرے گا، اے اللہ ہم یہ وعدہ کرتے ہیں اب تیرے بارگاہ سے جب بھی مؤذن حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کی ندا جب ہمارے کانوں سے ٹکرائے گی، اے اللہ اب ہم سارے کاموں کو چھوڑ دیں گے، ہم کاروبار بند کر دیں گے، دکان بند کر دیں گے اور تیری بارگاہ میں حاضری دیں گے۔ میرے بھائیوں یہ انسان یہ معاہدہ کرے گا، یہ انسان یہ تمنا کرے گا، لیکن اللہ غیب سے آواز لگائے گا کلا، ہرگز نہیں، کلا انہا کلمۃ هو قائلها ومن ورائهم برزخ الى یوم یبعثون۔ اے میرے بندے، نہیں
اب تمہیں موقع نہیں ملے گا. ہم نے تمہیں آزما کر کے دیکھ لیا. ہم نے تمہیں دنیا کے اندر 70 سال کی زندگی دی. ہم نے تمہیں دنیا کے اندر 80 سال کی زندگی دی. ہم نے 90 سال کی زندگی دی. لیکن 90 سال کی زندگی میں تم نے نماز نہیں پڑھی, تم نے روزے نہیں رکھے, تم نے صدقہ اور خیرات نہیں کیا, تم نے چوریاں کی, تم نے ڈکیتیاں کی, لوگوں کا مال ہڑپا, سود کھایا, دنیا کے اندر تم نے فتنہ اور فساد برپا کیا. اے میرے بندے, اب چاہے تو بول یا مت بول, تیری بات نہیں سنی جائے گی. انہا کلمۃ هو قائلها ومن ورائهم برزخ الی یوم یبعثون. اے میرے بندے, اب تو قبر میں رہے گا, اب تو برزخ کی زندگی میں رہے گا اور قیامت تک قبر میں رہے گا, اور قبر میں تیرے عمل کے مطابق تیرے ساتھ معاملہ کیا جائے گا. قبر میں تیرے ساتھ, تیرے عمل کے مطابق تیرے ساتھ معاملہ کیا جائے گا. میرے بھائیوں ذرا غور کیجئے, یہ جو زندگی ملی ہے بہت ہی غنیمت ہے. میں پوری آیت کا خلاصہ تو نہیں کر سکتا ہوں. یہ جو زندگی ملی ہے میرے بھائیوں, یہ بہت ہی قیمتی ہے. یہ جو وقت ہمیں اور آپ کو ملا ہے بہت ہی قیمتی ہے. جس وقت کو اور جس زندگی کو تم بہتر بنانے کے لیے تم آخرت کے اوپر ترجیح دیتے ہو میرے بھائیوں, اللہ رب العالمین کہتا ہے, اللہ کہتا ہے, آئے میرے بندو, جس دنیاوی زندگی کو تم آخرت کے مقابلے میں ترجیح دیتے ہو, وہ آخرت کی زندگی دائمی ہے, کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے. اور یہ دنیا کی زندگی تو فنا ہونے والی ہے. جس زندگی کے بارے میں کوئی گارنٹی ہی نہیں ہے, اس زندگی کو انسان بہتر بنانے کے لیے نہ جانے صبح سے شام تک کون کون سے ہتھ کنڈے اپناتا ہے. انسان بہار سے بمبئی جاتا ہے کام کرنے کے لیے, کوئی کیرل میں رہتا ہے, کوئی چنئی میں رہتا ہے, کوئی سعودی عربیہ میں رہتا ہے, کوئی قطر میں کام کرتا ہے. کیوں؟ تاکہ ہماری بلڈنگ اچھی بن جائے, ہمارے بیوی بچے عمدہ کھانا کھائیں, ہم اچھے محل کی تعمیر کر لیں, ہم اچھے مکان بنا لیں, ہم اچھا گھر بنا لیں, اچھی گاڑیوں میں ہم سفر کریں. اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے انسان کہاں سے کہاں سفر کرتا ہے, لیکن آخرت کے لیے انسان کوئی اس کے لیے سینسٹیو نہیں, انسان اس کے لیے کوئی تیاری نہیں کرتا ہے. میرے بھائیوں, دنیا کے اندر جب کسان کھیتی کرتا ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا برسات کے موسم میں کسان کس طریقے سے کھیتی میں محنت کرتا ہے. وہ کدال لے کر کے کھیت میں جاتا ہے, کھیت کی کھدائی کرتا ہے, کھیت کو اچھی طریقے سے صاف کرتا ہے, پھر اس میں بیج ڈالتا ہے, پھر اس میں پودے نکلتے ہیں, پھر اس کو جو ہے دھان کو روپائی کرتے ہیں, پھر کھاد ڈالتا ہے, اس میں یوریا ڈالتا ہے, اور جب تک وہ موسم رہتا ہے کھیتی کرنے کا جو ہے کسان اس کے پیچھے لگا رہتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے, کس طریقے سے ہمیں اپنی کھیتی کو بہتر بنانا ہے. اور جب کھیتی پک کر کے تیار ہو جاتی ہے, جب فصل کاٹنے کا ٹائم آتا ہے تو کسان کی طبیعت خوش ہو جاتی ہے, اور کسان کہتا ہے کہ ہم نے جو محنت کی یہ محنت رنگ لائی ہے, اور آج ہماری فصل دیکھو کتنی اچھی لہلہا رہی ہے. میرے بھائیوں, لیکن جو انسان محنت نہیں کرے گا کھیتی میں, وہ انسان کاٹنے کے ٹائم میں صرف ملال کرے گا, افسوس کرے گا, اور یہی کہے گا کہ کاش ہم بھی محنت کیے ہوتے تو آج ہمارے گھروں میں بھی دانے آ جاتے, آج ہم بھی فصل کاٹتے ہوتے. یہی کیفیت ہوگی قیامت کے دن. میرے بھائیوں, جو لوگ دنیا میں وقت کی قدر نہیں کرتے ہیں, زندگی کی قدر نہیں کرتے ہیں, کل قیامت کے دن جب اللہ رب العالمین کے سامنے, اللہ رب العالمین کی عدالت میں جب پیش کیا جائے گا, لوگوں کو جب اللہ کے سامنے کھڑا کیے جائیں گے تو مجرمین کی کیفیت کیا ہوگی, جنہوں نے وقت کو نہیں سمجھا, جنہوں نے زندگی کی مقصد کو نہیں سمجھا. قرآن اس کا نقشہ کھینچتا ہے سورہ سجدہ کے اندر, وَلَوْ تَرَىٰ إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُو رُءُوسِهِمْ عِندَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ. یہ مجرمین, یہ پاپی لوگ, یہ گنہگار لوگ کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین کی عدالت میں سر جھکائے کھڑے ہوئے ہوں گے, اور اپنے رب سے یہ کہہ رہے ہوں گے, ربنا ابصرنا وسمعنا, اے اللہ ہم نے تیری جہنم کو دیکھ لیا, ہم نے جہنم میں سزا کو دیکھ لیا. جو لوگ دنیا میں نمازیں نہیں پڑھا کرتے تھے, دنیا میں جنہوں نے روزوں کی دھجیاں اڑائی, دنیا کے اندر
जिन्होंने जिना का इर्तिकाब किया हमने उसकी सजा को देख लिया, सूद खाने वालों की सजा को हमने देख लिया, शराब पीने वालों की सजा को देख लिया। रब्बना अबसरना व समयना, अल्लाह हमने देख लिया और हमने सुन लिया जो दुनिया के अंदर अंबिया हमको बताया करते थे, जो दुनिया के अंदर स्टेजों से जो हमको उलमा नसीहत किया करते थे, जो जुमे के खुतबों में हमको बताया करते थे, अल्लाह हमको समझ में आ गया। फर्जीना नामल सालेहा, अल्लाह हम ये वादा करते हैं, अल्लाह हम रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें छोड़ी हुई दुनिया में दोबारा हमें वापस लौटा दे ताकि हम नेक अमाल करें। हमें यकीन आ गया, इन्ना मुकिनून, हमें तो यकीन आ गया, आज हमको पक्का यकीन आ गया। लेकिन कहावत है क्या पछताए हो क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। पछताने से कुछ मिलने वाला नहीं है सिवाय अफसोस और मलाल के, कुछ मिलने वाला नहीं है। और वो दिन बरहक है, सारे लोगों को कल क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में खड़ा होना है, इसको कोई झुटला नहीं सकता है। मेरे भाइयों, इसकी तस्दीक दुनिया के तमाम मज़ाहिब की किताबें करती है, तमाम मज़ाहिब की किताबें। आप बाइबल पढ़ेंगे तो वहाँ लास्ट डे के नाम से दिन मिलता है, आखिरी दिन यानी क़यामत का दिन। इसी तरीके से आप जब वेदों में पढ़ेंगे, मौलाना सफ़ीउर रहमान शाह मुबारक पूरी की किताब है, मोहम्मद साहब हिंदू की किताबों में ये किताब आपको मौनात भंजन की सरजमीन पर मकतबा फहमिया में दस्तयाब मिलेगी, वहीं से ये किताब मिलेगी। उस किताब को जब आप पढ़ेंगे तो उसमें एक इबारत लिखा हुआ है और हवाला दिया हुआ है महाभारत का, ऋग्वेद का, लिखा है मृत्युयो जन्मम द्वितीय भवति, मृत्युयो जन्मम द्वितीय भवति, न तृतीय न चतुर न पंचम न षष्टम न सप्तम न अष्टम न नवम न दशम का ऋग्वेद और महाभारत। मरने के बाद पुनः जिंदा किया जाएगा, दोबारा जिंदा किया जाएगा, न कुत्ता बनोगे, न बिल्ली बनोगे, न सूअर बनोगे, न लकड़हारा बनोगे। आज इंसान कहता है कि कुछ लोगों का दुनिया में अकीदा है कि जब इंसान मर जाता है तो उसकी रूह निकल करके दूसरी जिंदगी में चली जाती है। जो इंसान इस दुनिया में जैसा अमल करता है उसी के मुताबिक उसको शक्ल सूरत मिलती है। अगर इंसान गलत काम करता है, गलत अमाल करता है तो उसको गलत जानवरों की शक्ल मिलती है। ऐसा नहीं है मेरे भाइयों, बल्कि कल क़यामत के दिन इंसान को इंसान ही बना करके उठाया जाएगा। इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बुखारी की रिवायत है, हदीस के रावी अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है, वो फरमाती हैं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया युहशरुन नासु यौमल क़यामत हुफ़ातन उरातन गुरला, कुल्तु या रसूल अल्लाह अर्रिजालु वन्निसाउ जमीअन यंजुरु बाज़ुहुम इला बाज़। इमाम कायनात फरमाते हैं कि कल क़यामत के इंसान को नंगे पैर नंगे बदन उठाया जाएगा, गैर मख्तून हालत में जमा किया जाएगा। और क्यों जमा किया जाएगा? ताकि लोगों को बराबर हिसाब में हो जाए, लोगों को बराबर बराबर जो इंसान दुनिया में जिन्होंने अमल सालिहा किया उसको पूरा हिसाब मिल जाए, उसको पूरा बदला मिल जाए, और जो दुनिया में इंसान ने गलत काम किया उसको भी पूरा बदला मिल जाए। कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है वत्तकू यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाह तुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिम मा कसबत व हुम ला युज़लमून। ऐ लोगो, उस दिन से डरो, उस दिन से डरो, उस परवरदिगार से डरो जिस दिन तुम अपने परवरदिगार के सामने लौटाए जाओगे। तुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिम मा कसबत व हुम ला युज़लमून। और उस दिन हर इंसान को पूरा पूरा बदला मिलेगा, हर इंसान को पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। दुनिया में इंसान को पकड़ क्यों नहीं हो रहा है? ये दुनिया की कोई हैसियत नहीं मेरे भाइयों। अल्लाह ने यहाँ छूट दे दिया है, तुम दुनिया में जितना चाहो फसाद फैलाओ, दुनिया में तुम जितना चाहो गुनाह करो, जितना शराब पीना है पी लो, जितना कत्ल गारतगिरी करना है कर लो, लेकिन यहाँ आना है, एक दिन हमारे सामने जवाब देना है और उस दिन पूरा पूरा तुमसे हिसाब लिया जाएगा। मेरे भाइयों, आज देख लीजिए किस तरीके से इजराइल फलस्तीन के ऊपर बम बरसा रहा है, निहत्थे मुसलमानों को जुल्म सितम
वसल्लम का निशाना बनाया जा रहा है, मस्जिद अक्सा को निशाना बनाया जा रहा है। लेकिन इतना याद रखना, ये यहूदी क्या समझते हैं कि हमें जो है कुछ नहीं होने वाला है, ये दुनिया में तो जुल्म कर लेंगे। अल्लाह कहता है दुनिया में तुम जितना चाहो जुल्म करना है कर लो, जितना चाहो फसाद फैलाना है फैला लो, जितना जो है बम बरसाना है बरसा लो, लेकिन आना तो एक दिन मेरे पास है, एक दिन हम हिसाब लेंगे। मेरे प्यारे साथियों, तो अपनी ज़िंदगी की कदर कीजिए, वरना कल क़यामत के दिन आपको बहुत ही अफसोस करना पड़ेगा, बहुत ही मलाल करना पड़ेगा। जब मुजरिमों को जहन्नम की आग में डाला जाएगा तो मुजरिमीन दुनिया के बारे में सोच सोच करके इतना रोएगा, जिन्होंने वक्त की कदर नहीं की, अपनी ज़िंदगी की कदर नहीं की। इंसान पिछली ज़िंदगी को याद करके इतना रोएगा, इतना अफसोस करेगा, इतना मलाल करेगा, उनकी आंखों से इतना आंसू निकलेगा, इतना आंसू निकलेगा। इमाम कायनात फरमाते हैं, मुस्तदरक अल हाकिम की रिवायत है, हदीस की रावी हज़रत अब्दुल्लाह इब्न कैस हैं, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि क़यामत के दिन जहन्नमी जहन्नम में इतना अफसोस और मलाल करेंगे, इतना रोएंगे, इतना आंखों से उनके आंसू निकलेंगे कि उनके आंसुओं के ऊपर अगर कश्तियाँ चलाई जाए तो कश्तियाँ चल जाएगी, उनके आंसुओं के ऊपर अगर नाव चलाए जाएंगे तो नाव चल जाएंगे। ज़रा गौर करो मेरे भाइयों, जिन्होंने दुनिया में वक्त की कदर नहीं की, अपनी ज़िंदगी की मकसद को नहीं समझा। मेरा वक्त ख़त्म हो चुका है। आइए हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते कि बार इलाह हम तमाम मुसलमानों को नेक अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमने एक हदीस की रोशनी में जितनी भी बातें कुरान और सही हदीस की रोशनी में हमने बातें बयान की, अल्लाह तमाम बातों को समझने के साथ साथ पूरी बातों पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह मुसलमान जहाँ जहाँ परेशान हाल हैं उनकी